बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे यूट्यूब चैनल इस्लाम की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज की वीडियो भी हमेशा की तरह बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। इसको आखिर तक ज़रूर देखिएगा और कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार ज़रूर किया कीजिए। नाज़रीन, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती कहाँ बनी, कितने वक्त में बनी, किस चीज़ की बनी और कितनी लंबी कितनी चौड़ी थी, उसकी कितनी मंजिलें थीं और कश्ती में कुल कितने अफराद सवार थे, शैतान कश्ती में सवार क्यों हुआ था और कौन सा ऐसा जानवर था जो कश्ती में सवार न होने की वजह से दुनिया से ही नापैद हो गया, कितने साल तक कश्ती पानी पर तैरती रही और कश्ती जब रुक गई तो उसको कहाँ छुपाया गया, क्या कश्ती अब दरियाफ्त हो चुकी है। तो नाजरीन, आज की वीडियो में इन तमाम सवालात के जवाबात हम आज कुरान और हदीस की रोशनी में आपको देंगे। वीडियो बहुत ज़्यादा मालूमाती है और इसमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत होती है, इसलिए इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। नाज़रीन, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम कुफ्र और शिर्क में गर्क थी। शैतान की पैरवी करते हुए उन्होंने 5 बड़े बुत बना रखे थे जिनकी वो इबादत करते थे। उनके नाम बद, सुआ, यगूस, यऊद और नसर थे। इसके अलावा भी हर तरह की बुराई उस कौम में आम हो चुकी थी। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के पड़पोते हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने नबूवत का ऐलान फरमाया और लोगों को खुदा की इबादत की दावत देने लगे। नाज़रीन, याद रहे कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ही वो पहले रसूल हैं जिन्होंने कुफ़ार को तबलीग की और सबसे पहले उनकी कौम पर दुनियावी अजाब नाजिल हुआ। अल्लाह पाक फरमाता है कि बेशक हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा कि उनको डराए कि इससे पहले उन पर दर्दनाक अजाब आ जाए। नाज़रीन, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तक तबलीग की, लेकिन सिर्फ 80 लोग आप पर ईमान लाए और बाकी सारी कौम आप पर जुल्म सितम करती रही। बाज़ रवायात के मुताबिक इराक का शहर राफिदीन आपका मरकज था। कौम ने आप अलैहिस्सलाम पर एतराज़ात वारिद किए तो आप अलैहिस्सलाम ने उन्हें गौर व फिक्र की दावत दी और एतराज़ात के जवाबात दिए और आप अलैहिस्सलाम से अज़ाब इलाही का मुतालबा किया तो आप अलैहिस्सलाम ने उन्हें तनबीह फरमाई। नीज़ उन लोगों ने आप अलैहिस्सलाम से मुतकब्बराना कलाम किया और आपकी कौम ने आपसे कहा कि अगर तबलीग से बाज ना आए तो तुम्हें संगसार कर देंगे। नाउज़ बिल्लाह। आपकी कौम आपको मजनून कहकर पुकारती थी और मरने से पहले हर बंदा अपनी औलाद को नसीहत करता था कि दीवाने नूह की बातों पर कान न धरना। फिर जब अल्लाह पाक ने वही के जो ईमान ला चुके हैं उसके अलावा अब आप पर कोई ईमान ना लाएगा तो फिर आपने बारगाह इलाही में मुनाजात की और आपकी दुआ कबूल हुई और अल्लाह पाक ने आपको एक कश्ती बनाने का हुक्म दिया। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि कश्ती नूह में सवार होने वालों के अलावा दुनिया की तमाम मखलूक तबाह बर्बाद कर दी जाएगी। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, और नूह को वही हुई कि तुम्हारी कौम से कोई और मुसलमान नहीं होंगे मगर जितने ईमान ला चुके हैं, तो गम न करें इस पर जो करते हैं और कश्ती बनाएं हमारे सामने हमारे हुक्म से, और जालिमों के बारे में मुझसे बात न करना, वो जरूर डुबोए जाएंगे। और नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाते रहे और नूह कश्ती बनाता है और जब उसकी कौम के सरदार उस पर गुजरते उस पर हंसते बोला, अगर तुम हम पर हंसते हो तो एक वक्त हम तुम पर हंसेंगे, जैसा तुम हंसते हो तो तब जान जाओगे कि किस पर आता है वो अजाब कि उसे रुसवा करे और उतरता है वो अजाब जो हमेशा रहेगा। नाज़रीन, आपने अल्लाह के हुक्म से शहर के बाहर कश्ती बनाने का इरादा किया और उस तूफान आने में 200 साल बाकी थे। आपको कश्ती बनाने के लिए लकड़ी की जरूरत थी, लिहाजा आपने लकड़ी हासिल करने की गर्ज से सागवान नामी कुछ दरख्त लगाए जिनकी लकड़ी बहुत मजबूत थी। ये दरख्त 100 साल में तैयार हुए और उसके बाद आपने ईमान लाने वालों के साथ मिलकर दुनिया की पहली कश्ती बनाने का काम शुरू कर दिया। कश्ती की तैयारी के दौरान आपकी कौम ने आपको बहुत तकालीफ दी, यहाँ तक कि कश्ती पर फुजला भी करते रहे, लेकिन आप सब कुछ बर्दाश्त करते हुए कश्ती की तैयारी में लगे रहे। ये कश्ती कमोबेश 100 सालों में तैयार हुई। ये कश्ती 300 गज लंबी, 50 गज चौड़ी और 30 गज ऊंची थी। कश्ती का अगला हिस्सा मुर्गे के सर और पिछला हिस्सा उसकी दुम जैसा था। कश्ती के ऊपर तारकोल का लेप किया गया था। कश्ती में 3 दरवाजे रखे गए। कश्ती की कुल 3 मंजिलें बनाई गईं। फिर एक दिन अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तन्नूर से पानी उबल आया तो वो समझ गए कि अब अजाब शुरू हो गया है। अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है कि जब हमारा हुक्म आया और तंदूर उबला, हमने फरमाया कि कश्ती में सवार कर ले हर जिन्स में से एक जोड़ा नर और मादा जिस पर बात पड़ चुकी है और उसके सिवा अपने घर वालों और बाकी मुसलमानों को, और उसके साथ मुसलमान न थे लेकिन थोड़े।
امام احمد الصابر لکھتے ہیں کہ جب طوفان شروع ہوا تو زمین پانی ابلنے لگی اور آسمان پانی برسانے لگا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی میں درندوں، چرندوں اور پرندوں، ہر قسم کے حشرات الارض کا ایک ایک جوڑا نر اور مادہ سوار کر دیا، اور خود آپ اور آپ کے تینوں فرزند یعنی حام، سام اور یافس، اور ان تینوں کی بیویاں اور آپ کی مومنہ بیوی اور 72 مومنین مرد و عورتیں، کل 80 انسان کشتی میں سوار ہو گئے۔ اور آپ کی ایک بیوی وائلہ جو کافر تھی، وہ آپ کا ایک لڑکا جس کا نام کنعان تھا، یہ دونوں کشتی میں سوار نہیں ہوئے اور طوفان میں غرق ہو گئے۔ ناظرین، حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں 40 مرد اور 40 عورتیں تھیں، مگر آپ کی اولاد کے سوا کسی کی نسل نہ چلی، اسی لیے آپ کو آدم ثانی کہتے ہیں۔ کشتی کی سب سے نچلی منزل پر درندے، پرندے اور حشرات الارض کو رکھا گیا، اور درمیانی منزل پر چوپائے اور دیگر جانور رکھے گئے، جبکہ سب سے اوپر والی منزل پر انسان تھے۔ عذاب کے دنوں میں مسلسل 40 دن بارش ہوتی رہی اور زمین بھی پانی اگلتی رہی، یہاں تک کہ پانی میں اونچے اونچے پہاڑ بھی ٹوٹ گئے۔ کشتی کے علاوہ کوئی بھی اس طوفان سے نہ بچ سکا۔ 150 دن تک یہ کشتی مسلسل ہچکولے کھاتی رہی، پھر آخر یہ طوفان تھم گیا، اور 10 محرم الحرام یعنی عاشورہ کے دن یہ کشتی عراق میں موجود جودی پہاڑ پر پہنچ کر ٹھہر گئی، اور سب لوگوں نے شکرانے کے طور پر اس دن کا روزہ بھی رکھا جو دنیا کی پہلی کشتی کا سفر اپنے اختتام کو پہنچا۔ ناظرین، مشہور جریدے کرسچن سائنس مانیٹر کے ماہرین کا کہنا ہے کہ کشتی نوح علیہ السلام کی باقیات مشرقی ترکی میں واقع کوہ ارارات پر ملی ہیں، جو کہ 1400 فٹ اونچی چوٹی ہے۔ کشتی کی 3 منزلیں ہیں اور یہ ہزاروں میٹر برف کے نیچے دبی ہوئی تھی۔ چینی اور یورپی ماہرین، تمام اہل کتاب کے ماہرین یہ مانتے ہیں کہ یہی حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ہے۔ یہ کشتی 4800 قبل مسیح کی ہے۔ اگر مطالعہ کیا جائے تو مسلم تحقیق کاروں نے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے رکنے کی جگہ جودی پہاڑ لکھی ہے، جبکہ یہ پہاڑ کوہ کرداں کا حصہ ہے۔ یہاں پر ہی حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے ساتھیوں سے مل کر ایک مسجد تعمیر کی، جس کو سمانین مسجد کہا جاتا ہے، اور انہوں نے خسران شہر آباد کیا۔ آپ کا مزار مبارک لبنان میں واقع ہے۔ آج کل بہت سی بے بنیاد ویڈیوز میں یہ بتایا جاتا ہے کہ شیطان گدھے کی دم کے ساتھ لٹک کر سب سے آخر میں حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں داخل ہوا، تو آپ کو بتاتے چلیں کہ اس میں کوئی سچائی نہیں ہے۔ کشتی میں کوئی بھی جن اور شیطان موجود نہیں تھا، اور نہ ہی ایسی کوئی مستند روایات موجود ہیں۔ سوچنے کی بات تو یہ ہے کہ احکامات الہی کی نافرمانی دنیا اور آخرت میں ذلت اور رسوائی کا باعث ہے، لہٰذا عبرت حاصل کریں، اللہ پاک کی نافرمانیوں سے بچیں۔ اور قرآن کریم کے اس واقعے سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ قوم نوح علیہ السلام کی نافرمانیوں کی وجہ سے غرق ہوئی، اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی اور اپنی آنے والی نسلوں کی خیر و بقا کے لیے اللہ اور اس کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانیوں سے بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کا نام یشور تھا، لیکن حضرت نوح علیہ السلام کو نوح اس لیے کہا جاتا تھا کیونکہ وہ اپنی قوم کی جانب سے کیے جانے والے مظالم پر درد کا نوحہ پڑھا کرتے تھے، اس لیے انہیں نوح کہا جاتا تھا، ورنہ آپ کا نام یشور تھا۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو سے کافی معلومات ملی ہوں گی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ وارث۔